मेरी रिक्वेस्ट कि आप इस तरह इन्होंने याद नहीं कराई तो अल्लाह पाक ने हमारे दिल में ये बात डाली। 99 में हज किया, पिछले सारे खाते साफ हो गए, ऐसे ही है ना जी जी, पक्की बात है ना। जिसने ज़रा फिक्र नहीं वो भी गया, नहीं पिछला सारा खाता साफ हो गया। अब मैं ऐसे बैठा जैसे मासूम बच्चा नहीं बैठा होता, इतनी खुशी मुझे हो रही है, यकीन करो। अब आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िंदगी मुबारक ढूंढो, क्या करते थे, घर का काम खुद करते थे, पैमन खुद लगा रहे हैं, जूती खुद गा रहे हैं। अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के साथ बाग में जाते, दौड़ लगा, जान के हार जाते, आयशा तो जीत गई, मैं हार गया। हाँ हाँ, आयशा किस प्याले से पानी पिए, किस तरफ से, इस तरह से, मैं भी इस तरह से आए हैं मोहब्बत बार की। आयशा आज आटा मैं गूंदूंगा, रोटी तुम पकाओगी, आटा मैं गूंदूंगा, रोटी तुम पकाओगी। जिनके लिए कायनात बनाई गई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आटा गूंद रहे। 40 साल मनो सलवा मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर आया, 40 साल। इनके लिए सारी जिंदगी नहीं आ सकता था ना, नहीं, हमें बताने के लिए कि घर वाली को साथ लेके आटा गूंद रहे हैं। हज़रत ने आटा गूंद लिया, हाँ हाँ, आटा गूंद लिया, रोटी बन गई, सालन आ गया, अब दस्तरखान लग गया। अम्मा जान को सामने बैठाया, पहला लुकमा तोड़ा, खुद नोश नहीं फरमाया, अम्मा जान को खिलाया। ये है दीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन तुहाडी खिदमत च हाज़र है तुहाडा होस्ट बाबर ते ABHD TV की तरफों ते नाज़रीन अज वक्ती ABHD TV दे व्यूअर्स दी मेरी और ABHD TV के साडे नाल मौजूद ने पाकिस्तान दे सुपरस्टार इरफान हाशमी। पाकिस्तान का कोई भी जो इरफान हाशमी साहब का नाम आंदा तो शायद ही कोई ऐसा बंदा होएगा कि जिहड़ा इस नाम तो वाकफ नहीं होएगा। माशाअल्लाह बड़े बड़े नामवर करैक्टर कीते और अजकल वो किहड़ी दुनिया च ने की कर रहे हैं, अज असीं उन्हां नाल गल करांगे। तो पहला एडवांस असीं उन्हां दे मशहूर तो ममनून हाँ, उन्होंने अपने कीमती टाइम से सानूं टाइम दिता है तो साडे नाल ने इरफान हाशमी साहब। आओ उन्हां नाल गल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। की हाल है इरफान साहब, ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा शुक्र है, एहसान फजल हर हाल में। माशाअल्लाह। अज तुहानूं वेख के जनाब बड़ी खुशी हुई है तो असीं पंजाबी च तुहाडे कोल गल सुननी चाहते हैं। जी जी, इंशाअल्लाह पंजाबी जी गल करांगे, तुसीं हुक्म करो जनाब। अच्छा जी, की चाहते हो, की तवक्को मेरे को तुहानूं? साडे कोल तवक्को तुहानूं सानूं नेक है इंशाअल्लाह, यकीनन, और साडी पूरी भी होएगी। अच्छा, मैं चाहना कि साडे जरा नाज़रीन नाल ये डिस्कशन करो कि तुहाडा आबाई शहर किहड़ा है ते शोबिस च तुहाडा आना किवें होया, कोई मोइज़ा सी, हादसा सी, किस तरह तुसीं आ गए? साडे ਜਿਹੜੇ ਦਾਦ ਕਹਿਣ ਸਨ ਨਾ ਉਹ ਜਲਾਲਪੁਰ ਜੱਟਾਂ ਦੇ ਸਨ। ਅਸੀਂ ਲਾਹੌਰ ਪੈਦਾ ਹੋਏ, ਲਾਹੌਰ ਖਾਸ गुजरात जलालपुर जी, गुलाब जी। तुहाडी खैर हो गई जी जी, क्यों खैर तो उत्थों ही आना जी। मैं ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਉੱਥੇ ਹੀ हाँ, गुजरात ਆਪਣੀ शरीफ। ਬਰਾਦਰੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਤੇ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਆਪਣੀ ਬਰਾਦਰੀ ਜਿੱਥੇ ਹੁੰਦੀ ਬੋਲਦੀ ਦੂਰ ਹੈ, ਉਹ ਪਤਾ ਜ਼ਰੂਰ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਮੇਰੇ 8 ਮਾਮੇ ਤੇ 7 ਚਾਚੇ ਜੇ ਹੁਣ ਦੱਸੋ, ਤੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਬੱਟ ਜੇ, ਤੇ ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਬੱਟ ਨੇ ਸਾਰੇ ਸਾਡੇ ਵਾਕਫ ਨੇ। ਤੇ ਲਾਹੌਰ ਦੀ ਮੇਰੀ ਪੈਦਾਇਸ਼ ਖਾਸ ਲਾਹੌਰ ਪੈਦਾਇਸ਼, ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਹਾਂ, ਉੱਥੇ ਅਸੀਂ ਵੱਡੇ ਪਲੇ ਹੋਏ, ਉੱਥੇ ਤਾਲੀਮ ਹਾਸਲ ਕੀਤੀ। मेरी जी शुरुआत थी वो लाहौर तो शुरू हुई। आबद कश्मीरी साहब ने तुम जानते हो, गुल्लू बादशाह जी जी, बड़े फेमस अदाकार, हाँ जी। उन्होंने मेरी दोस्ती हो गई। वो ताजपुरे की ग्राउंड थी जिथे असी शादबाग, जिथे असी क्रिकेट खेडी थी, तो उत्थे वो आते होंगे सन, तो मैंने भी लै नाल, तो साडी दोस्ती बध गई। वो टीवी ते आते सन, तो मैं कहा बाबा जी कल्ले जाते हो, साडे पर ख्याल करो। वो हस पिया, कहंदा लै मैं तो चाहना मेरा कोई साथ हो जाए। लो यकीन करिए उदों तो लैके अज तक मैं तो आबद कश्मीरी कट्ठे थिएटर से शुरू होए हैं। थिएटर तो बाद असीं टीवी ते गए हैं। शुरुआत मेरी जी आबद कश्मीरी साहब ने की थी इस लाइन दे विच। उसदे बाद फिर सिलसिला चलता गया, फिर तुहानूं पता है अगों की होया सारा। पहली सीरियल की सोना चांदी, वो पहली सीरियल इतनी हिट हो गई, उसमें एक मेरा रोल था असलम लम्बू के नाम से। हाय मेरा उंगला, हाय मेरे उंगले के नाम पर मशहूर होया थी। वो इन्ना पॉपुलर होया कि दुनिया के यानी इन्ना हो कि मैं जिथे भी गया ना दुनिया के थिएटर के बाद अं जाने था, अमरीका, नॉर्वे, जर्मनी, कैनेडा, इंग्लैंड, तो लोग मैं नाम तो नहीं हाय मेरे उंगले के नाम तो पहुँचाते थे। ये मेरी पहली थी, मेरी पहली सीरीज तो बड़ी शनाख्त हो गई मेरी, यानी बहुत सुपर हिट काम हो गया सिलसिला। उसके बाद फिर अं रेगुलर थिएटर करते रहे, थिएटर कर उसके बाद फिर एक सीरियल और आई शब देख, जो काके मन्ने का रोल किया, काका मन्ने अकल दे अंधे, वालदा मैं कहती सी समीना, तो फौत हो गई, अल्लाह जन्नत वाला मकान जाता था, जो वालदा बनी थी। वो भी इतना मशहूर होया करैक्टर मेरा। असी जो कैनेडा जाने सन थिएटर करन, तो उत्थे सिख जो सिख वो मैं बड़ा पसंद करते सिख। वो मैं अपने दुकानों से लै कारोबार से अपनी खेती बाड़ी उत्थे करे, उत्थे लै जाते
ਬਲਕਿ ਸਿੱਖ ਇੱਥੇ ਜੇ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇੱਥੇ ਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗੁਰੂ ਵੱਡੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਲਾਹੌਰ ਜੀ ਉਹ ਜਦੋਂ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਲਾਹੌਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਭਦੇ ਹੁੰਦੇ ਕਾਕਾ ਮੰਨਾ ਨਾ ਸਾਹਿਬ ਮਿਲੋ ਕਾਕਾ ਮੰਨਾ ਕਿੱਥੇ ਕਾਕਾ ਮੰਨਾ ਅਖੀਰ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਅੰਦਰ ਮਸਤੂਰਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਉੱਠੋ ਕਾਕਾ ਮੰਨਾ ਆਇਆ ਕਾ ਉਹ ਇੰਨਾ ਖੁਸ਼ ਬੀਬੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਦੇਖਦੀਆਂ ਸਨ ਆ ਕੇ ਉਹ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਪਸੰਦ ਕੀਤਾ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮਾਈਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਆ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਣ ਪਿਆਰ ਦੇਣ ਪੁੱਤ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਘਰ ਕਾਕਾ ਹੈ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਹੀ ਅਸੀਂ ਕਾਕਾ ਮੰਨਾ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਇਹ ਸਭ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਸਨ ਕਾਕਾ ਮੰਨਾ ਚੱਲਦਾ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਜੀ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਇੰਨਾ ਕੁ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੋ ਗਿਆ ਔਰ ਇੰਨਾ ਕੁ ਜ਼ਰਾਫਤ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਬਣ ਗਿਆ ਐਸਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਆਮ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਲੋਕ ਉਹਨੂੰ ਜ਼ਦੇ ਜ਼ਬਾਨ ਉਹ ਕਾਕਾ ਮੰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਬਣ ਗਿਆ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਹੈ ਅਤਾਉल्लाह ਕਾਸਮੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਲਿਖੀ थी सीरियल बड़ी अच्छी सी पहले दिन मुलाकात है उन्हें मैंने बुलाया उन्हें कि देख इरफान भाई एक रोल है जी टेंड करानी पेगी मैं कि टीवी ते काम है टेंड भी करा लेंगे ऐसी केड़ी गल ते रोल वो एक डॉक्टर है डॉक्टर जेड़ा डॉक्टर जरा नहीं होंदा पहलवाना दे नाल हड्डी तोड़दा जेड़ा वो रोल है तेरा वो खैर मैं जिले गैटअप करके आया टेंड करा के आया तो वो हस पे कहते यार ये तो बिल्कुल हू बू वही है वो फिर ऐसा रोल कैश होया ਉਹ ਬਲਕਿ ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੰਮ ਵੀ ਐਸਾ ਸੀ ਉਹ ਹੱਡੀ ਜੋੜਨ ਦੀ ਬਜਾਏ ਹੱਡੀ ਤੋੜ ਦਿੰਦਾ ਸੀ ਆਪਣੇ ਸਾਲੇ ਦੀ ਵੀ ਹੱਡੀ ਉਹਨੇ ਜੋੜਨ ਦੀ ਤੋੜ ਦਿੱਤੀ ਤੋੜ ਕਹਿੰਦਾ ਘਬਰਾਓ ਨਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਤਕਲੀਫ ਹੋਗੀ ਫਿਰ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਤੁਮ ਆਦੀ ਹੋ ਜਾਓਗੇ ਉਹ ਬੜਾ ਇੱਕ ਐਸਾ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਪਸੰਦ ਕੀਤਾ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ 'ਚੋਂ ਕੰਟੀਨਿਊਟੀ ਰੱਖੀ ਸੀ ਉਹ ਮਾਂ ਜੀ ਮਰੀਜ਼ ਆਇਆ ਉਹ ਮਾਂ ਜੀ ਮਰੀਜ਼ ਆਇਆ ਮਰੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਮਾਂ ਜੀ ਰਿਜ਼ਕ ਆਇਆ ਮਰੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਰਿਜ਼ਕ ਆਇਆ ਮਾਂ ਜੀ ਰਿਜ਼ਕ ਆਇਆ ਉਹ ਬੜਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੋਇਆ ਸੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਰਿਹਾ तो खैर सिलसिला चलता रहा अल्लाह पाक का शुक्र एहसान है शुरुआत ਦੇ अल्लाह ने बहुत इज्जत दी थी शुरू ਦੇ तो रोल ਨੂੰ ਪੇਂਟ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਕੀਤਾ ਹੈ ਜਾਂ ਉਹਦੇ ਚ ਉਹਦਾ ਮਸਲਾ ਹੈਗਾ ਸੀ ਕਿ ਉਹਨੇ ਜਿਹੜਾ ਰੋਲ ਦੱਸਿਆ ਨਾ ਕਾਸਮੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿ ਜੀ ਉਹ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਰੋਲ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਵੀ ਭਲਵਾਨ ਟਾਈਪ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਜੀ ਰਹਿੰਦਾ ਨਾ ਤੇ ਉਹੀ ਕੁੜਤਾ ਲਿਬਾਸ ਧੋਤੀ ਵਗੈਰਾ ਉਹ ਟੇਂਡਲ ਤੇਲ ਛੇਲ ਉਹ ਗੱਲ ਪਾਣਾ ਤਵੀਜ਼ ਵਗੈਰਾ ਸਾਰਾ तो जिले मैं गैटअप करके आया तो बिल्कुल उन्होंने कहा यार बिल्कुल वही जरा मैं चाहता सा वो जिले असी रोल किया वो जिले चलिया पहले एपिसोड तो पहले एपिसोड तो ऐसी अल्लाह पाक ने इज्जत दा जी बड़ा बहुत ज्यादा सब तो तेज करैक्टर जेड़ा मतलब वो ਤੁਹਾਡਾ बहुत अच्छा है बहुत अदाकार और भी सन मस्ताना भी सी जो आसा सारे अच्छे सन लेकिन ਤੁਹਾਡਾ रोल ऐसा क्लिक होया बच्चों ਨੂੰ भी बड़ा बहुत पसंद आया थी बल्कि मैं अपने ससुराल जांदा था शादबाग वो क्योंकि अंदरून शहर इलाका ਤੇ ਉਹ ਮੇਰੀ ਉਦੋਂ ਸੀਰੀਅਲ ਬਹੁਤ ਹਿੱਟ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਤੇ ਜਿਲੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸਸੁਰਾਲ ਜਾਣਾ ਸੀ ਨਾ ਘਰ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਉਹ ਬਾਹਰ ਰਸ਼ ਪੈ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੱਚੇ ਹੀ ਬੱਚੇ ਕਾਕਾ ਮੰਨਾ ਤੇ ਉਦੋਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਰਹੇ ਸਨ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਤੇ ਜਿਲੇ ਮੈਂ ਜਾਣ ਲੱਗਾ ਵਾਪਸ ਆਣਾ ਸੀ ਨਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੀ ਗੱਡੀ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਰੋਕ ਲੈਣੀ ਤੇ ਜਲੂਸ ਬਣਾ ਦੇਣਾ ਤੇ ਬਾਹਰ ਜਾਣੀ ਸਾਡਾ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਕਾਕਾ ਮੰਨਾ ਸਾਡਾ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਕਾਕਾ ਮੰਨਾ ਔਰ ਮੈਂ ਅਗਰ ਉਦੋਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਤੇ ਖਲੋ ਵੀ ਜਾਂਦਾ ਨਾ तो कम कुछ और भी हो सकता थी लेकिन मैं खलोता था लेकिन मेरे वाल साहब ने आराम नाल बहाता उन्हें कोई ये काम नहीं करना टीवी का मेरा काम ठीक है ये करी जाता बड़ा सोहना रहा बड़ा अच्छा रहा ते माशाअल्लाह इन्ना अरूज पा के मतलब मेरा ख्याल है ਤੁਹਾਨੂੰ वर्ल्ड ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਜਾਣਨ ਲੱਗ ਪਏ ਹਾਂ ਤਕਰੀਬਨ ਸਾਡਾ वर्ल्ड जाना रहा अक्सर ही है अमरीका नार्वे जर्मनी कैनेडा इंग्लैंड वगैरह जाइदा सी लोग सानू उत्थे भी इस तरह पसंद कर जिस तरह असीं पाकिस्तान लाहौर दे सानू पसंद करते असीं क्योंकि वीडियो तो देख चल शुरू हो चुके सन बड़ा लोग पसंद करते हैं घरां ले जाना उन्होंने बरादरी मिलाना फोटोआं लानियां वो बड़ा अच्छा एक रिस्पॉन्स रहिंदा सी बाहर जाके भी तो फिर जो ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਤਬਦੀਲੀ ਆਈ ਇਹ ਮੌਜੂਦਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਇਆ देखो जी मसला ये तब्दीली का अक्सर लोग है कहते हैं किसी की चीज़ कोई गुआची होवे वो चीज़ हो बड़ी नायाब बड़ी कीमती है जी तो अगर उन्हें मिल जाए तो कितनी खुशी होगी उन्हें अल्लाह अकबर पिछलियां सारियां खुशियां भूल जाता होगा ना जी भूल जाता तो चीज़ का नाम की सी वो दीन सी दीन वो जिले बुजुर्ग बैठे उन्हें कहा दीन तुम भुले हो इधर से आ जाओगे तारी दुनिया भी बन जाए कबराह भी बन जाए ड्रामे होना तारे काम नहीं आने वो गल ऐसी वजी ठा करके कि यार अस लोग तो सू बड़ा अकलमंद समझते सन कि फनकार ले जी जिधर जाई वाह होंगी है लेकिन ये ना की कह रहे हैं ये कहते हैं असं तुहानू एक गल करनी है वो गल हो रही मैं कहा जी वो किहड़ी गल है वो कहते गल है वे कि रायविंड मेंबर तो ये आवाज़ लग रही है कि जेड़ा बंदा जिस जिस शोबे में रह रहा है उसमें रहकर अल्लाह के अहकामात नबी के तरीक़ों को साथ लेके चले हमारा काम छोड़ाना नहीं है हम आपको काम को छोड़ने का कहेंगे आप हमारे साथ नाराज़ हो जाए हमारा काम है काम के साथ जुड़ाना जुड़ जाइए खुद फैसला करना हम अगर आपको कहना ड्रामे छोड़ दो तो आप गुस्सा कर जाओगे उन्होंने ये नहीं कहा तो मैंने कहा हम क्या करें फिर हमें तो पता ही कुछ नहीं हाँ तो कहने का भी देखो अगर तो तुमने जो चीज़ गुमी हुई है हासिल करनी है तो मैं थोड़ा टाइम दे दो वो बुजुर्ग से हमें आया आई हमने बात सुनी इनकी हमने कहा जी क्या करें रायविंड आना मैं क्या हमारे पास टाइम नहीं है सारा दिन हम रिकॉर्डिंग करते हैं
رات کو تھیٹر کرتے ہیں تو 2-2:30 بجے ٹائم ہوتا ہے، اس کے لیے تھوڑی دیر لکشمی چوک جا کے کھانا کھاتے ہیں، تھوڑی سی باتیں کرتے ہیں آپس میں، کہتے ہیں اس وقت ٹائم دے دو. میں نے کہا جی اس وقت؟ ہاں اس وقت آ جاؤ. ہم سوچ میں پڑ گئے یار بزرگ ہیں، حیات آئی ہمیں، تو کیا کریں. انہوں نے کہا جی آپ ہمیں رائبرنڈ آ جائے، تھوڑی ٹائم دے دیں، 2-3 بجے ہی آ جائیں. وہ خیر مجبوراً ایک دن کہنا پڑ گیا چلو بھی چلے. ہم نے گاڑیاں لی، جب سارے اداکار جتنے ہیں، جواز وسیم صاحب، کوڈو، انور علی ہے جی، سہیل احمد، ببو برال، مستانہ ہے جی، یہ سارے اداکار بیٹھ کے تو ہم وہاں چلے گئے رات کو 2-2:30 بجے. وہاں گئے تو ہماری پہلی ملاقات حاجی وہاب صاحب سے. ہمیں نہیں پتہ یہ میر ہیں جماعت کے بڑے حاجی وہاب صاحب، ان سے ملاقات، کمرے میں بیٹھے تھے. تو جب ہم اندر گئے تو وہ فوراً اٹھ کے کھڑے ہو گئے. ان کو کسی نے کہہ دیا کہ دنیا کے جو فیمس لوگ ہیں نا پاکستان کے، یہ وہ آپ کو ملنے آ رہے. وہ بڑے خوش ہوئے، انہوں نے کہا آنے دو. اندر گئے تو حاجی صاحب کھڑے ہو کے میں ملے تو انہیں مسافہ کیا، حال چال پوچھا. انہوں نے کہا سب سے پہلے یہ بات کہ ان کو پہلے کھانا کھلاؤ، کوئی بات نہ کرو. تو جی سفید چادریں آ گئی، دسترخوان لگ گئے، 1.5 پا کی بوٹیاں آ گئی. مجھے آج تک یاد ہے، اتنی بڑی بوٹیاں. سخت بھوک لگی ہوئی تھی. ہم سارے بیٹھ کے کھانا کھانا شروع، بڑا مزہ آیا. تو جب کھانا کھا لیا تو کہنے اچھا بیٹا اب جاؤ. ہے کچھ بھی نہیں، نہ کوئی ڈرایا نہ کچھ کیا، یہ نہیں، بس جی ہاں جی بس اب جاؤ. مسافر ہو گئے، جانے لگے تو کہنے لگے بیٹا پھر کب آؤ گے. لو جی ہم نے ٹالنے کے لیے کہہ دیا ہم اگلے مہینے پھر آئیں گے. جیسے اگلا مہینہ بڑا لمبا ہوتا ہے، وہ اگلا مہینہ پھر آ گیا، وہ بائن پھر جانا پڑ گیا. اللہ اکبر. پھر وہی بندے چلے گئے، پھر وہی سچویشن. حاجی صاحب کمرے میں کھڑے ہو گئے، دسترخوان لگ گئے، وہی 1.5 پا کی بوٹیاں آ گئی. میں نے کہا جی صاحب پہلی بار جو کھانا کھایا تھا بڑا مزہ آیا تھا، اب کھانے بڑا مزہ آیا. اس چکر کے ہم پوری دنیا میں جاتے ہیں، 5 اسٹار ہوٹلوں میں لوگ ہمیں ٹھہراتے ہیں، کھانے ان کے بھی اچھے، لیکن جو پچھلی لذت، اب جو لذیذ کی وجہ کیا ہے. وہ کہنے لگے بیٹا یہ ذکر کا کھانا ہے. ذکر؟ میں نے سمجھا ذکر کوئی کنٹین ہے، جیسے McDonald ہے، KFC ہے. میں نے کہا یہ کوئی ذکر کنٹین ہے. کہتے نہیں بیٹا، یہاں ذکر پہ جس کی کھانے پہ جس کی ڈیوٹی لگتی ہے نا، وضو کرتا ہے، وضو کرتا ہے، ذکر کرتا ہے، پھر ہنڈیا میں ڈوئی ڈالتا ہے، درود شریف پڑھ رہا ہے، تیسرا کلمہ پڑھ رہا ہے، استغفار پڑھ رہا ہے. وہ جو ذکر کا لذت ہے نا، اس کی لذت آپ کو آ رہی ہے. مطلب اللہ، میرے کو واجب بڑا مزہ آیا. اچھا پہلے تو ہم کھا رہے تھے تو سوچ میں پڑ گئے، پچھلی بار تو انہوں نے چھوڑ دیا تھا بھائی، اب یہ دروازے بند کریں گے، وہ پہرے والوں کو بلائیں گے، وہ ڈنگلے لے کر جو کھڑے تو، اور کہیں گے یہ دنیا کے وہ لوگ ہیں جو معاشرے کو خراب کر رہے ہیں، آج ان کے ساتھ جو ہو سکے کر دو. لو جی ہم کھانا کھا رہے ادھر سے آئیں، یس ادھر کھا لیں یا ادھر کھائیں. کوئی ہم نے کہا جی وہ آئے نہیں ڈنڈے مارے، کہتے ہیں یہاں کوئی ڈنڈے والے نہیں. یہاں وہ لوگ آتے ہیں اپنا ایمان چین بنا کے دنیا سے یعنی یہاں سے چلے جاتے ہیں، پھر جا کے یہ کام کرتے ہیں. تو اس کے بعد کیا ہوا، کسی نے کہا جی حاجی صاحب کا بیان ہے، دنیا مجمع تھا بہت زیادہ کہ تھوڑا فجر ہونے والی تھی، تو بیان ہے، نماز پڑھ کے تھوڑا بیان سن کے چلے جانا. میں نے کہا چلو. پہلی بار پینٹ قمیض میں، سوٹ میں تھے ہم، حاجی صاحب کے سامنے بٹھا دیا انہوں نے. یہ ہم 15-16 آدمی یہ بیٹھ کے سامنے، حاجی صاحب کا بیان شروع ہو گیا. میں نے کہا بابا یہ کو 15 منٹ بول لیں گے، آدھا گھنٹہ بول لیں گے، چلو بیٹھ جائیں. چٹائیوں میں پہلی بار تھی، 15 منٹ ہو گیا، آدھا گھنٹہ ہو گیا، 2 گھنٹے، 2.5 گھنٹے، 3 گھنٹے، 3.5، 4 گھنٹے ہو گئے. 4 گھنٹے. میں نے کہا 4 گھنٹے یہ بابا جی 4 گھنٹے بول رہے ہیں. کہتے یہ اتنا ہی بولتے ہیں. میں کہ پہلے کیوں نہیں دسیا؟ کہتے پہلے زیادہ ہو سکتے، پہلے اٹھ کے چلے جاتے ہیں. اور یقین کرو 4 گھنٹے میں پتہ ہی نہیں چل رہا، اتنا اثر ہو گیا اس بات کا. پینٹ میں بیٹھ چٹائیوں میں پہلی بار بیٹھے. خیر وہ وقت گزرا تو مسافر ہوئے، سلام دعا ہوئی. تو جب ہم جانے لگے ہیں تو سامنے کے نوجوان بزرگ، کالی داڑھی، سرخ رنگ، ہمیں دیکھ کے ہنس رہا تھا. میں نے کہا یہ کون ہے؟ کہتے ہیں یہ مولانا طارق احمد صاحب. دیکھو اے منڈا یا اے طارق احمد صاحب، ان کا نام بڑا تھا مولانا طارق. دیکھو اے منڈا یا اے. وہی آگے بڑھے، ہم آگے بڑھے، گلے لگایا. وہ بڑے خوش ہوئے. انہوں نے پہلی بات مجھے کہی سب کو ملا کے، ابھی دیکھو میں تلمبے کا لڑکا، پنڈ میں رہنے والا تھا، پنڈ میں رہتا، وہاں پڑھتا تھا کالج میں. میں نے نہ آپ کو کوئی ڈرامہ چھوڑا نہ کوئی آپ کی فلم چھوڑی ہے. کہو تو سارے ڈائلاگ سنا دوں ابھی. میں کہا جی بس کر لیا، سان پتہ لگ گیا تسی بھی اپنی برادری ہے. وہ بڑا خوش ہے، بڑا خوش ہے. انہوں نے کہا کہ یار دیکھو تمہارے آنے سے ہم کتنے خوش ہوئے. لاہور میں ہماری جماعت چلتی ہے ذمہ داروں کی، آ جایا کرو گے. میں ضرور آؤں گے. لوگ تھانوں میرے طرف سے، تھی میرے طرف سے کیوں نہیں آؤں گے. بارہ 6 شروع ہو گیا، ملاقات ہونی شروع ہو گئی. اب مسئلہ یہ جو ہوا نا
तब्दीली का। ये मौलाना साहब क्योंकि जवाब साहब तुम्हारे उस्ताद मोहतरम है ही थे, ये साथ तो थे, ये लेके जाते जहाँ जाते थे, ये बुनियाद तो जवाब साहब नहीं किस काम की। जी जी। अच्छा दोस्त मिल जाते हैं ज़िंदगी बढ़ जाती है। तो मेरे जवाब साहब शुरुआत है अलहमरा थिएटर में कुरान शुरू किया जवाब साहब ने। अदाकार सारे कुरान पढ़ते थे, मस्तूरात भी, ज़ेबा शनाज भी वही पढ़ते थे। हाँ जी, कराची वाली, ठीक है। तो सबसे पहले मैं जो अदाकार था जिसने कुरान जवाब साहब से कुरान सीखा, वहाँ इतना बड़ा जश्न हुआ अलहमरा में, देखे पक गई कि इरफान हाशिम ने कुरान शरीफ पढ़ लिया जो आसम को। बाकियों को भी शौक पैदा हो गया, वो आते थे रात को सबक लेते थे, जाके अंदर ड्रामा करते थे। अब लोगों के लिए तो ये अजीब इतराज़ की बात, लेकिन हमें क्या पता हमारे अंदर कुछ और आ रहा है। उसका ये सिलसिला हुआ। घर में मामला ये था कि टीवी चलता था, बच्चे डिफेंस में रहता हूँ मैं, पब्लिक स्कूल महंगे स्कूल में पढ़ते थे। तो मैंने मौलाना साहब का, मौलाना साहब बच्चे तो अंग्रेज़ी स्कूल में पढ़ते हैं, हमारा दिल कर रहा है कि आपके साथ जुड़ जाएँ, तो क्या करें। हमने कहा भाई देखो मसला ये है, जो असल इल्म है वो दीन का इल्म है, दीन का इल्म है। दुनिया के अंदर एक फ़न है, जैसे कुछ चीज़ आदमी सीख लो, मना नहीं है। वो कहते हैं अंग्रेज़ी भी सीख लो, मना नहीं है, एक फ़न है, लेकिन अंग्रेज़ नहीं बनना। ये देख सीखो जो मर्जी तुम सीख लो। मैंने कहा क्या करें फिर? कहते देख लो तुम, मशवरा ये है कि बच्चों को पहले हिफ्ज़ करा दो कुरान है। वो बहरहाल मैं सोच में पड़ के घर जाके घर में मशवरा किया। मुझे मामू की बेटी मिल गई घर में ही, यानी बरादरी में ही। अल्लाह का मुझ पर बड़ा एहसान है कि वो पर्दे वाली मिल गई शुरू से ही, उसका ज़रा ज़हन मजबी था। तो कहने लगी इससे अच्छी कौन सी बात है कि बच्चे हमारे यानी हाफिज़ हो जाएंगे। वो बाजी बड़ा अच्छा हुआ, मशवरा चला। इकरा डिफेंस से उठाए पब्लिक स्कूल हाई बड़ा जो, वहाँ से उठा के इकरा रोज़ातुल अतफ़ाल चुंगी में डाल दिए बच्चों। अच्छा आगे मसला बन गया एक और कि वो बच्चे पढ़ते थे, घर आते थे, टीवी देखते थे। वो घर वाली कह रहे हैं टीवी देखेंगे या ये हिफ्ज़ करेंगे, ये मामला नहीं सही है। अल्लाह की मदद कैसे आई? फिर शुरुआत हुई ना, पता चल गया कि वो इस पर तो है अल्लाह की बराह रास्त मदद। अल्लाह कहता आ तो सही, मेरे नबी के तरीके से आ, मेरी गल मन तो सही। तो मैंने कहा बेगम, वो कहते हैं कि ये तो टीवी भी देखेंगे और हिफ्ज़ करेंगे, मैं एक चीज़ करो बता दो। वो मैंने कहा मैं कितना अर्सा हो गया मुझे टीवी पे काम, अब मैं टीवी पे काम करते बंदा यूँ थोड़ी होता, बोर हो गया। आप पर फैसला जो मर्जी आप करो। उन्होंने कहा अच्छा। उसने भाई को बुलाया, आज 18-19 साल हो गए मेरे घर से टीवी चला गया, टीवी नहीं है घर में। अब अंदाज़ा लगाओ। अब बच्चों ने ना कभी शोर किया मुझे टीवी देखेंगे तो ये करेंगे वो करेंगे, नहीं। वो आते थे, कुरान पढ़ते थे, खाना खाते थे, सबक याद करते थे, कुरान पढ़ते खाना खाते थे। ये रूटीन शुरू हो गई। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरी तबीयत ही बदलती चली गई। जैसे वही चीज़ मैंने शुरू में की चीज़ गुमी हुई मुझे जैसे मिल गई। बच्चों का ही सारा सिलसिला होता है जिनके लिए हम कर रहे हैं। इनको ना बताया तो ये तो यूं दोनों साल के लिए पेट में आ जाएंगे। हाँ जी, मीडिया जितना हालात चल गए हैं तो क्या करोगे फिर? तो उन्होंने कहा इनको जब तक अब दीन की बात नहीं समझाओगे, गल नहीं समझ आएगी, हम कौन है, दुनिया में क्यों आने का मकसद क्या, हमने करना क्या, कर क्या रहे हैं। तो जो बंदा दुनिया में आया औरत मर्द, उसे मरना तो है ही नहीं। यही तो कन्फ्यूजन चल रही, मर के ख़त्म हो गया। अक्सर बात ये ऐसा मामला है ही नहीं। मौत तो ट्रांसफ़र है, एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करना। थोड़ी देर आंख बंद हुई, कब्र में गया, जाते ही खुल जाएगी, फ़ौरन पता चल जाएगा। ओहो मैं तो दुनिया से आवा, तो मेरा सारा मामला ही आगे होगा। अगर मैंने सारा काम तो मैंने करना है, मना नहीं है, कारोबार तजारत खेती बड़ी दुकानदारी करो, लेकिन कब्र की तैयारी कब करेंगे? ये बुजुर्ग ने समझाया मुझे गाल बैठती चली गई। मैं कहा यार बात तो हक सच है, मुझे कोई कहने वाला तो मिला ना, बंदा तो कोई कहते कोई। मैं तो जो दुनिया में जहाँ लोग मेरी बड़ी वाह करते थे, मैंने कहा मैं जो करूँ ठीक करूँ, बड़ा अच्छा है। लेकिन वो चीज़ गुमी हुई थी, वो कौन ढूंढेगा, कब आएगी हमारे दिल में, कब मैं बच्चों को बताऊंगा कि दीन के साथ, दीन को साथ लेके चलो, सारा मामला तुम्हारा सही हो जाएगा। इसको साथ ना लिया तो घर में जो लड़ाई झगड़े किसकी वजह, यही वजह कि मैंने घर वाली को साथ नहीं लिया। यकीन करो उसको साथ बना लूँगा ना, मेरी ज़िंदगी उसकी ज़िंदगी सारी ज़िंदगी सही हो जाएगी। उसको मैंने छोड़ दिया, सारा नुकसान हो गया। दो बातें बड़ी अहम ख़तरनाक हैं, इसको साथ ले लेंगे, इसको समझिए गल बन जाएगी, वरना लड़ाई झगड़े तलाक़ें, माल दिता लूट ले, बंटवारे हो गए, औलादें इधर उधर हो गई, सारा होता रहेगा बाहर। क्योंकि पहली बात जो ख़तरनाक, अल्लाह ने कुरान में वैसे याद दहानी कराई है कि ये दोनों सारा तुम्हारे दोस्त हो ही नहीं सकते। कुरान कह रहा है ये अच्छे लगे, इनकी आदत, इनकी चीज़ें अच्छे लगे, ये तुम्हें नुकसान पहुँचाएँ। कुरान कह रहा है। और दूसरी अल्लाह ताला कुरान में शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। हाय हाय,
आखिरी सांस तक ये तुम्हें छोड़े, अमाल पे नहीं लाएगा, वो गुमी हुई चीज़ जो दीन है वो उस पर नहीं, वो ढूंढने की कोशिश नहीं करेगा शैतान रोज़ाना समुंदर के ऊपर तख्त लगाता है, दुनिया जान के चेलों की कारगुजारी सुनता है, क्या करके वो कहते मिलावट करा दी, एक कहता गिबत का या मज़ेदार कारगुजारी। एक आके ये कहता है कि मैंने मियाँ बीवी में झगड़ा करा दिया, उन्होंने कहा शाबाश आ जाओ इधर आ जाओ बैठ जाओ। उसे पता है मियाँ बीवी में झगड़ा होगा नस्ल बर्बाद हो जाएगी। अल्लाह। और जिस बनी नौ इंसान की खातिर मुझे जन्नत से निकाला, मैं घर से ही फसाद कराऊंगा, तो बेगम के खिलाफ मैं याद कर लड़ रहा हूँ यार, कितनी अफसोसनाक बात है। आसमान से जोड़ा बन उसमें कज्जी निकालो, इसलिए तो कहते हैं बोल के उसको दोस्त बनाओ, यानी बेगम को जब दोस्त नहीं बनाओगे तो कैसे मामला के चलेगा। अब वो कहते हैं बनाना कैसे, मैंने क्या बनाना है ऐसे। अब आप हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक ढूंढो, क्या करते थे, घर का काम खुद करते थे, पैर खुद लगा रहे हैं, जूती खुद लगा रहे हैं। अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ बाग में जाते, दौड़ लगा, जान के हार जाते, आयशा तू जीत गई मैं हार गया, हाँ हाँ। आयशा किस प्याले से पानी पिए, किस तरफ से, इस तरफ से, मैं भी इस तरफ से आए हैं मोहब्बत बात की। आयशा आज आटा मैं गूंदूंगा, रोटी तुम पकाओगी, आटा मैं गूंदूंगा, रोटी तुम पकाओगी। जिनके लिए कायनात बनाई गई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आटा गूंद रहे, 40 साल मनो सलवा मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर आया, 40 साल। इनके लिए सारी जिंदगी नहीं आ सकता था ना, नहीं, हमें बताने के लिए कि घर वाली को साथ लेके आटा गूंद रहे हैं। हजरत ने आटा गूंद लिया, हाँ हाँ आटा गूंद लिया, रोटी बन गई, सालन आ गया, अब दस्तरखान लग गया, अम्मा जान को सामने बैठाया, पहला लुकमा तोड़ा, खुद नोश नहीं फरमाया, अम्मा जान को खिलाया। ये है दीन। हम भी आज वादा करें घर जाके आज बेगों को पहला लुकमा खिलाएंगे, आगे भले कैसे ही रिस्पॉन्स शुरू से करो ना यार। एक आदमी को सुन्नत लड़ गई और घर चला गया बेगों को लुकमा खिलाने, और घर चले गया, बेगम दरवाजा खोलो, क्या बात है गुड्डू के बाद इतनी जल्दी आ गए, आप तो दफ्तर से लेट आते थे, देर जल्दी आ गए। कहा रोटी रोटी, वो कहते अभी तो आप रोटी खा के गए, डॉक्टर ने ज़्यादा रोटी खाने को मना किया, अली रोटी पली रोटी बना दी, रोटी बन गई, खाना लग गया, दस्तरखान लागू देख लिया ये क्या कर रहा है, हैरान हो गई। तो कहना का बेगम आज सामने बैठ रोटी खाएं, इस बात पे वो हैरान हो गई। बोलो उसका गुड्डू के बाद आज आपने ये क्या कह दिया, सामने बैठ रोटी खाएं, आपने तो हमेशा यही कहा था जब मैं रोटी खाने लगूँ ना चेहरा सामने ना लाया कर, मेरी रोटी हजम नहीं होती, पल्ले कमरे में चली जाकर, ससुराल चली जाकर, है जी टेलीफोन क्या सरदार रोटी खा ली मैं आ जाऊँ। वो कहना नहीं सामने बैठाया, पहला लुकमा तो कहने लगा मुँह खोल आ कर, कहती हाय मैं तो अड्डे रोटी खाऊंगी, पता नहीं तो अड्डे धोते कि नहीं धोते, ये हो गया गुड्डे सतरे बदले गए, चलो मैं नहीं है। बच्चे की कहेंगे अम्मी चोची मोची, अबू रोटी खवा रहे अम्मी को, जली कटी सुनने का नाम दीन है, जवाब दोगे लड़ाई हो जाएगी, किससे फ्रेंड है ऐसी है जी। वो कहती नहीं, वो कहती हाँ हाँ ना हो रही है, नहीं मैं नहीं, अखीर पली लो सी उन्हें खवन की गल बननी सी, उन्हें कहा मुँह को लो, उन्हें आ किया, उसके मुँह में दांत ही कोई नहीं था, उधर का मुँह बंद कर ले, सुन लो तो लेट हो गया थी भाई यार। अल्लाह कितनी सुनते लेट हो रही हैं, कितनी हमारी गुमी चीज़ें जिसे हम भूल चुके हैं। तो जब तक उसको साथ नहीं लेंगे उसकी तारीफ करो यार, आए बेगम को कहो बेगम तो कितनी अच्छी, तो कितनी सोहनी है, यही नहीं किया जा रहा बाबा जी, यही नहीं तो सोहनी नहीं किया जा रहा कि तू सोहनी, हर भी कहते तू सोहनी नहीं, ये नहीं कहना नहीं तू सोहनी है, अल्लाह ने तो बनाया मेरे लिए बनाया, हाँ तो की हसीन है, उन्हें कुतकता नहीं करो, उन्हें हंसाओ, तोहफे तार दो, सरकार कह रहे एक दूसरे को तोहफे तार दो। उन्हें एक गल जरूर कहो बेगम तू इतनी अच्छी है, सुबह उठती है मेरे लिए नाश्ता बनाती है, बच्चों का नाश्ता बनाती है, बच्चों को लंच भेज दिया स्कूल में, मुझे दुकान में खाना भेजती है, करती है ना, दोपहर को खाना बनाती है, रात को खाना बनाती है, बिस्तर भी धोती है, साफ भी करती है। बेगम तो थक जाती होगी, बेगम आज मैं तुझे दबा के सोऊंगा, करके देखो रोना शुरू कर देगी, ये है दीन, हाय हाय आज मैं तुझे दबा के कई तो है जी होंगे ऐ दबाई तो फिर भी दबाओ, कोई गल बिस्मिल्लाह आन दो। दिल किवें जीतना है, अल्लाह फकर ला इलाहा इल्लल्लाह, इकराम कर। चौथा नंबर इकराम है मुस्लिम पे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी जिंदगी गुजरी, जो तोड़े जोड़े छीने ता करो। अच्छी तो अल्लाह माफ है, मैं कहता नहीं किसी, लेकिन याद है हालात ऐसे बन चुके तोड़ ही जा रहा है, तो भाई जोड़ना किसने है, वो गुमी हुई चीज़ ढूंढनी किसने है, एक बंदा ढूंढ के नस्लें बचाता है ना, आप तो नस्लों को बचाओ यार। ऐसे आखिरी बात, ये हमारी जो बुनियाद है ना, इसको जब तक साथ ही न लेंगे यकीन को सारी ज़िंदगी दरबदर होते रहेंगे, जो दुल्हा के चक्कर में आके उनके मुंह से मारे खाते रहेंगे। वो बुनियाद क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, पढ़ते ही नमाज फ़र्द हो गई, दैट्स ट्रू।
इसको जिसने कायम कर लिया समझ लो दुनिया भी बन गई, आहद भी बन गई। और फिर नमाज पढ़ ली, बात ख़त्म नहीं हुई, बात अब शुरू किसने नहीं पढ़ी। अच्छा बीवी बच्चे बहन ये मेरे प्यारे हैं ना जी जी, उनको इस पे तो लगाओ ना, अगर इस पे ना लगाया तो क़यामत वाले यही प्यारे मेरे खिलाफ गवाही देंगे। अल्लाह खुद पढ़ता, मुझे नहीं कहता, मैं दंग रह जाऊँगा, हैरान रह जाऊँगा, यार ये तो मेरे प्यारे से जिनके लिए दिन रात में अब मेरे खिलाफ गवाही दे रहे हैं, तो छुड़ाने का कोई नहीं। आज वक्त है, इन प्यारों को ले लो, प्यार मोहब्बत से कुर्बान कर दो इनके ऊपर, साथ ले लो इनको, साथ लेके चलो। बेटी बेटा तू जो पढ़ना चाहती पढ़, डॉक्टर बनना बन, जो बनना बन, लेकिन फजर नहीं पढ़नी, फजर नहीं छोड़नी, जोर मगर शाह नहीं छोड़नी, इनको साथ लेके चल। ये हमारी बुनियाद है। ये बातें अगर मुझे वो मौलाना हज़ार ना बचाते, जो आसम मौलाना तारक गिमी साहब के साथ तारफ ना कराते, वो हमसे इतना प्यार ना करते, तो आज मैं यहाँ इंटरव्यू या लोगों को और बातें करके लतीफ़े सुना के हज़ार होता, जो मैंने सारी ज़िंदगी किया है। अब तो अगर मुझे मिल गई गुमी हुई चीज़ है जी, मैं कोशिश करता हूँ वो गुमी हुई चीज़ का जो हक़ है वो हक़ अदा करूँ। तो हक़ अदा का एक तरीका यही होता है जो बुजुर्गों ने साफ बनाया है। ज़िंदगी में 4 महीने लगा लो, पता चल जाएगा हलाल क्या, हराम क्या, हकूक़ क्या, फ़राइज़ क्या, पाकी क्या, नापाकी क्या, जायज़ क्या, नाजायज़ क्या। गैर मुस्लिमों को कलमे की दावत कैसे देनी है, अपने मुसलमान बहनों के अमाल की याद देने के, ये पता लग जाए कर तो लो यार, बनना यार वो एनजीओ फिर फंस गए। हज़रत दर्द गम तो ऐसी कि पूरी दुनिया के जितने भी औरत मर्द लोग हैं जन्म के आसे पास के जन्म में आने लग जाए। तो मैं कहता हूँ एनजीओ साडा मौजू है ही नहीं, साडा मौजू कोरोना है ही नहीं। अज नमाजी शुरू हो जाए पाकिस्तान सारे मुसलमान, याद रखना गल मेरी, अज सारे नमाजी शुरू हो जाए तो कोरोना का पता नहीं चलना कितने गया। अल्लाह कहता मैं नाराज़ हाँ, तुम मुसलमान हो गए नमाज छड़ी लो, कोरोना आ गया जी। किसी के बस में इसका इलाज है ही नहीं, वो तो मेरे हाथ को बस में है। एक बंदा बेनमाजी जिसकी नुस्खी 40 का रात 40 पीछे 40 दाएँ 40 बाएँ पड़ती है, एक नुस्खे की बेनमाजी की। मैं किसी पार्टी की तरफ नहीं हूँ, किसी बन नहीं हूँ, लेकिन ये ज़रूर मैं कहूँगा कि मुल्क का बादशाह अगर बेनमाजी होना तो असम्बलियों से यूदों नसारा के फैसले निकलेंगे, जिसे हम कहें यस सर। बुजुर्ग तो ये भी कहते हैं फासले में नमाज होती ही नहीं। डॉक्टर क्या कहते हैं फासला एरी वजह मैनू ना हो जाए, नहीं ये गलत यकीन है। कोरोना उसको होगा जिसको अल्लाह चाहेगा। हाँ याद है, ये नहीं हो कि मैं आपके पास बैठूँ आगे मुझे ये गलत यकीन है, ये शिर्क बहुत बड़ा है। इसकी वजह अल्लाह कहते हैं वजह मैं तो करता हूँ। पहली बार जिसको अल्लाह ने किया दूसरे उसको भी अल्लाह ही करेगा। तो इसलिए ये कोरोना क्यों आ गया, इसलिए कि मुसलमानों ने बुनियाद छोड़ दी, नमाज छोड़ दी। इसलिए भाई ये मैं सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ मुसलमान बहन भाई औरतों मर्दों से कि खुदारा नमाज को पकड़ लो, इसके लिए सारे मामले सही हो जाएंगे। सरकार ने फरमाया है जिसकी नमाज अच्छी हो उसकी दुनिया अच्छी होगी, आखिरत सही होगी। 5 इनामात, एक दुनिया में, 4 बनने के बाद कब्र अज़ाब नहीं लेगी नमाज पढ़ने से। नामा माल दाएँ हाथ में होगा, पुलिस रास्ते बिजली को गुजार दिया जाएगा, पुलिस रास्ते बिजली की तरह गुजार दिया जाएगा और बगैर साहब में जुड़ना चला जाएगा। नमाज पढ़ने से इसकी समझ नहीं आ रही। ये बताओ यार दिल नहीं करेगा याद रखना नमाज पढ़ने को, दिल की नहीं माननी, शैतान कहेगा नहीं। दुनिया में 2 ही पार्टियाँ, एक शैतान की और एक अल्लाह की। जो फजर पढ़ रहा है मस्जिद में जाके वो अल्लाह को वोट डाल रहा है, जो नहीं वो शैतान को वोट डाल रहा है। तो क्या बने, कोरोना नहीं आएंगे तो और क्या आएगा, हालात के लिए नहीं आएंगे तो और क्या है। उम्मती कह रहे मेरे हालात खराब, उम्मती हो हजूर का उम्मती और कहे मेरे हालात का, कितनी सोचनाक बात। वो तो मेरे ज़िंदगी बता के ज़िंदगी काम में गुजारनी कैसे है। अल्लाह कहना आ तो सही, फजर पढ़ तो सही, जोर मगशा मुझसे तलक जोड़ दे, मैंने तो तुझे बनाया, तो मेरा तलक नहीं जोड़ा। 360 जोड़ मैंने तो दिया तुझे, तो किधर जा रहा है। एक जोड़ हिल जाए कितना सा अस्पताल में रहना पड़ता है। ठीक है, मैं चाहता हूँ सारे सही। 360 जोड़ सही रहने की एक्सरसाइज जो सजदर को है, इसको मुसलमान भूल गया। कोई नहीं खैर कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता। 50 साल एक दिन क्या मतलब नहीं, 50,000 से एक अल्लाह ना करे किसी को एक दिन की सजा हो जाए, ये बनेगा। 50,000 आगे में सुट दिया जाएगा, फिर निकाला जाएगा, फिर जिसम दिया, फिर फेंके, फिर निकल ऐसे 50,000 साल एक सजा के ऊपर क्या बनेगा बाबा। इसलिए भाई यही याद दहानी है, दिल नहीं करेगा, दिल की नहीं माननी। मुझे बंदा कहता यार मेरा दिल नहीं करता नमाज, मैं कहा मेरा भी नहीं करता नमाज पढ़ा, लेकिन आवाज़ लगती है अस्सलात तो खैर मैंने नमाज दीन से बेहतर है। इस आवाज़ पे मैं उठ पड़ता हूँ, दिल नहीं करे मेरा। एक बंदा कहता हमारे यावा याद साहब के बड़े मशहूर डायरेक्टर से मिर्ज़ा तालब साहब, बड़े सीनियर थे, बड़े फेमस थे। वो अक्सर मुझे जो साहब को कहते बाबा जी नमाज दिल दी होनी चाहिए। वही कहते सन बाबा जी नमाज दिल दी होनी चाहिए। हाँ जी, दुनिया में चले गए, वही कहते नमाज दिल दी होनी चाहिए। वो कहते निकल गए, दिनों उठे तो पढ़ागा, वो उठ गए नमाज नहीं पढ़ी उन्होंने। ये सब शैतानी फिक्र, जो फ़र्द है
ہر حال میں جس کو ہم نے ادا کرنا ہے اس کی معافی ہے ہی نہیں، کسی حال میں نہیں ہوں دوستوں. 607 باری قرآن میں اس کا ذکر ہے کہ اس کو قائم کیا، قائم کرو. مستقل جسم کا حصہ میں نہیں، کبھی پڑھی کبھی نہیں پڑھی نہیں. پھر دیکھو حالات کہاں جاتے، کر کے تو دیکھو. یہ 360 جو ان کو قائم کر کے تو دیکھو. اللہ کہتا آ تو صحیح، میں نے تو یہ میرے ساتھ تو تعلق جوڑا، تو جو چاہیں گا میں کر دوں گا، اسے کسی حال میں معاف نہیں. دیکھو بھائی، جنگ کیا ہوتی ہے؟ دو ملکوں کی زندگیوں کے فیصلے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے جی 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 ہے جی. تو دشمن چڑھ آیا، جنگ بدر کا واقعہ یہ سب کو بتاؤ. دشمن چڑھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں، ان کو پتہ یہاں سے ہو. دشمن سر پہ آ گیا، اٹیکنگ کرنے لگا، آپ سجدے میں. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ کو کہنا پڑی یا رسول اللہ آپ سجدے سر اتاریں. اور دیکھیں اللہ تعالیٰ فرشتوں کی فوج بھیج رہا ہے. سبحان اللہ. اللہ نے فرمایا اے میرے محبوب سجدے سر اٹھاؤ. اگر 2000 ہے تو 3000 بھیج رہا ہوں، اگر 3 ہے 4 بھیج رہا ہوں، اگر 4 ہے 5000 فرشتے بھیج رہے. اے محبوب سر اٹھاؤ، میں خود آ رہا ہوں. نماز کے ذریعے حل کرانے ہیں سارے مسئلے، کر کے تو دیکھو. جب نماز آئی تو صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ یہ نمازوں سے کیا ہوگا جو آپ آسمان سے لے کر؟ کہا جہاں بھی جس ملک میں جاؤ گے اللہ سبحانہ بڑا راس مانگنے کا رابطہ، اتنے خوش ہوئے. صبح جو کام تقاضا ہوتا تھا نا، رات کو مسلح بجاتے تھے، اللہ کی حمد و ثنا کہ اللہ تیرے سوا کوئی کرنے والے ہیں، وہ کام. صبح جاتے تھے کام ہوا ہوتا تھا. انہوں نے اللہ کو ساتھ لے، گمی ہوئی چیز لے لی. سبحان اللہ. لے لو یار، ہم بھی سب لے لیں یار. تنقید نہیں ہے، یاد دہانی نہیں ہے. میں بھی اتنا محتاج ہوں، سننے والا بھی اتنے محتاج ہے. تو برائے یہی ہماری ریکویسٹ ہے سب سے کہ جو ہمارا اصل مقصد ہے نا اس کو آپ ساتھ رکھو. میں نے پہلے کہا جو آپ چاہتے ہو کرو، کاروبار تجارت کھیتی باڑی جو کرو، لیکن اللہ کی مدد اللہ کو ساتھ لے کے چلو. اس کے لیے میں سب سے خود بھی ارادہ کر دوں، سب سے ارادہ بھی کراتا ہوں، آپ بھی ارادہ کریں. انشاءاللہ اللہ کے راستے میں نکل کے دین کو سیکھ لیں. دین ہے کہ پھر بچوں میں منتقل کرے. یوزر میں اچھا ہے. میری ریکویسٹ کہ آپ اس طرح انہوں نے یاد نہیں کرائی تو اللہ پاک نے ہمارے دل میں یہ بات ڈالی. 99 میں حج کیا، پچھلے سارے کھاتے صاف ہو گئے. ایسے ہی ہے نا جی جی پکی بات ہے نا. جس نے ذرا فکر نہیں وہ بھی گیا نہیں، پچھلا سارا کھاتا صاف ہو گیا. اب میں ایسے بیٹھا ہوں جیسے معصوم بچہ نہیں بیٹھا ہوتا. اتنی خوشی مجھے ہو رہی ہے، یقین کرو. سبحان اللہ. گھر میں قرآن پڑھا جا رہا ہے سر. ایکٹنگ جڑی ہے، جی جی ایکٹنگ تانوں نہ منع بھی نہیں کیتا تے چھڈ کیوں دیتی تسی؟ کنہاں نے منع نہیں کیتا؟ مطلب تسی جڑے رستے تے چل پے ہو. اچھا یہ بہت بڑا ایک سوال آپ نے کیا. ہم نے جب بزرگ نے کہا میں تو جو آسا گئے مولا ان کے پاس جمشید صاحب گیا، اللہ جنت کے اعلیٰ مقام میں جاتا ہے. ہم نے کہا جی ہم یہ کام چھوڑ رہے ہیں، ہم یہ کرنا نہیں ہے، وہ کام صحیح ہے. کہتے بھائی بات سنو، یہ بات اپنے تک نہیں رکھنا. ایمان یقین بن گیا آپ کے اندر، ہم دیکھ رہے ہیں جی. آپ نماز پڑھ رہے ہو، دوسروں کو بہن سمجھ رہے ہو ہے جی. تو آپ یہی ہوتا ہے اصل مسئلہ. شراب نہیں پیتے، زنا آپ نہیں کر رہے، پچھلا کھاتا صاف ہو گیا سارا. تو غلطیاں تو ہوتی ہیں انسان کی. آپ اس پروسیس سے گزر آئے ہو. آپ وہاں جو تمہاری مائیں بہنیں بیٹھی ہیں وہ آپ نہیں جاؤ گے تو وہ تو دلدل میں پھنسی رہیں گی. اوے سوچے پڑ گئے. میں نے کہا واقعی وہ ہماری مائیں بہنیں اب ہاں نا. یقین کرو یہ بات انہوں نے ہمارے کہی، آپ وہاں جاؤ، آپ ان کو بتاؤ پیار محبت سے. آپ تو سینئر بزرگ ہو نا ان کے. میں کہے ہاں جی. تو آپ کی بات ماننے کے سنتے ہو. ایسا ہی ہوا. جب وہاں گئے میں جا کے بات کی، انہوں نے یقین کرو وہ ایسے ہو گئی جیسے ان کو پتہ ہی نہیں یہ کیا چیز ہے. یہ آپ کیا سنا رہے ہیں ہمیں؟ سننے نہیں دے کبھی، دل نہیں لگا ان کو. جی جی. ہم نے وہاں جا کے فضائل مال کی تعلیم شروع کر دی ہر تھیٹر پہ. میں یعنی لاہور میں 6 تھیٹر سے ہے اب بھی. مختلف جو اداکار اس کام میں جو جڑ چکے تھے اس میں سے انور علی بھی تعلیم کراتا تھا، کوڈو بھی تعلیم کراتا تھا، نسیم وکی ٹھاکر بھی تعلیم کراتا تھا، جواد صاحب، مندر امین صاحب یہ بھی تعلیم کراتے تھے. میری بھی خدمت پہ ڈیوٹی لگ جاتی. یہ سارے تھیٹر میں ایسی فضا بن گئی. سارے اداکارے کیا دوپٹے لے کے تو سنتی تھی، رونا شروع کر دی تھی. کیا ہوا بھائی ایسی باتیں تو ہم نے سنی نہیں، ہم کیا کریں. ہم نے کہا جی حج کرو، پچھلا کھاتا صاف کرو. ایسی بات لڑی ان کو. یقین کرو ہر سال 12-13 15 گروپ عورتیں مرد سارے اپنے لیڈی جو اداکار ہے وہ لے کے جو آسا حج پہ جاتے ہیں ان کو سب کو ہر سال معافی مانگ. تو کئی بار کام ہی چھوڑ دیا. ان کی زندگی بن گئی ہاں جی ہر سال. تو یہ تعلیم کرانے سے ہوا. اب دیکھو یہ ترازات تو سارے ہی کرتے ہیں یار. لڑکیوں کا ساتھ کام ہی کرتے ہو اور دین بھی کرتے ہو. گل تو وہی آ گئی اندر. کس نیت سے دیکھ رہے ہو. میری بہن بیٹھی، بیٹی بیٹھی،
ਇਹ ਨਾ ਸੋਚੋ ਸਾਡਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਦੋਂ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸੀ ਸਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡਾ ਜਦੋਂ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਿਰਫ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਇੰਨਾ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਸਿਰਫ ਦਰਸ ਦੇਣ ਆਉਂਦੇ ਹੋ, ਡਰਾਮੇ ਦਾ ਬਹਾਨਾ ਸੀ ਤੁਹਾਡਾ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਡਰਾਮਾ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਸੋ ਸਿਰਫ ਬਹਾਨਾ ਸੀ। ਸਹੀ ਹੈ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਦਰਸ ਦੇ ਕੇ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੇ ਸੋ, ਹੋਟਲ 'ਚ ਤੁਹਾਡਾ ਕਮਰਾ ਖਾਲੀ ਪਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ। ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਰਮਜ਼ਾਨ ਸੀ ਫਿਰ ਜਾ ਕੇ ਰੋਜ਼ਾ ਉੱਥੇ ਹੀ ਰੱਖਦੇ ਸੋ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਇਫਤਾਰ ਕਰਦੇ ਸੋ, ਉਹ ਭਾਈਆਂ ਨਾਲ ਹੀ ਆਉਂਦੇ ਸੋ, ਭਾਈਆਂ ਨਾਲ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਸੋ, ਜਮਾਤ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਸੋ। ਸਹੀ ਤੇ ਉਹ ਬਿਹਤਰੀਨ ਤਰੀਕਾ ਸੀ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਰਫਾਨ ਸਾਹਿਬ ਖੈਰਬਾਦ ਕੇ ਐਕਟਿੰਗ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕਰ ਰਹੇ ਜਾਂ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਇਹਨੂੰ ਛੱਡਣ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ 'ਚ ਖਿਆਲ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਤੇ ਯਾਰ ਇੱਕ ਐਕਟਰ ਹੀ ਹਾਂ ਤੇ ਇਹਦਾ ਮੁਤਬਾਦਲ ਮੇਰੇ ਕੋ ਕੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਕਤ ਗੁਜ਼ਰੇਗਾ ਮੇਰਾ? ਅਸਲ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿ एक चीज़ गुमी सी मिल गई, वो चीज़ ने सारा कुछ मिल गया, यानी हर चीज़ मिल गई मुझे उस चीज़ से है जी। तो वो ये रास्ता था, अल्लाह नबी का रास्ता था ये। इस पे जब अल्लाह पाक ने हमें चलाना शुरू किया, अल्लाह करे इस पे हम कायम रहें, चलते रहें, तो हर चीज़ मुझे रफ़ानी के साथ अल्लाह पाक अता फरमा रहा है। कोई मसला रहे ही नहीं मेरा, यकीन करो। 2 नफल पढ़ते हैं, अल्लाह सारा मसला हल कर देता है। जब ये यकीन है कि अल्लाह से होता है, अल्लाह के गैर से नहीं होता, तो फिर मैं इधर उधर अब ये मसला काम का रहा। अच्छा, काम को हम वैसे खैरबाद नहीं कहा जैसे छोड़ के हम किनारा कश हो जाए, चले अब जैसे फिर जाके हम वहाँ फ़ज़ाइल माल की तलीम कराते हैं। हम बुजुर्ग हमारी बड़ी इज्जत करते हैं, सारे आके बैठ जाते हैं, उनमें से कई हिदायत पकड़ जाते हैं, नमाज़ पढ़ लेते हैं। तो और इससे बढ़कर और कौन सी बात है? तो काम में थोड़ा आना जाना रहता है मेरा, मैं करता रहता हूँ। कोई अच्छा सा रोल मिल जाए वो भी कर लेता हूँ, लेकिन नीयत वही जो फैसलाबाद आप कह रहे हैं कि हमारी लिए ये कि वहाँ जो कैमरा मैन है उसको भी, जो बूम वो है उसको भी हम ये दावत जाके देते हैं सारे। ये सिलसिला बन चुका है, यकीन करो। इतना मज़ा आ रहा है, मैं आपको बयान नहीं कर सकता, अंदर से नहीं दिखा सकता, लेकिन अल्फाज से क्या सकता हूँ। इसमें जो मज़ा ज़िंदगी रहा चैन है ना, यकीन करो आपका वक़्त कीमती बढ़ रहा है। आप अगर अल्लाह पाक ने मौत तो सबको दे रही है, जाते ही कब्र में आपके इस चीज़ से इस्तकबाल करेंगे इस काम की वजह से। ये दिल नहीं करेगा, इसको करना है हर बंदे, याद रखना। दिल की नहीं माननी, हाँ याद रखा, दिल की मननी, दिल की मननी तो बेड़े गर्क हो जाएंगे साढ़े। अज तक दिल की मनी तो उम्र के हिस्से पहुंच, किसी पर भी एक तरह से चलो भी चलिए। शिमर ने घेर लिया किन को? हुसैन रज़ी अल्लाह ताला को। अब देखो दिल के फैसले किस मौके पर हो रहे हैं, अल्लाह को किस मौके पर मानना पड़ रहा है। शिमर ने घेर लिया, इनका कोई इरादा थोड़ी था कि जंग करेंगे, ये तो घेर लिया। क्यों बैत करो? क्यों भी बैत करें? आपने कहा था हम आपके ऊपर बैत करेंगे, आप कह रहे हम पे बैत करो, आप तो दुनियादार लोग, हम आप पे बैत क्यों करें? उन्होंने कहा नहीं, फिर बात होगी, हम सजाएं कुछ सख्त करेंगे, उन्होंने जो मर्जी करो। उसके बाद हुसैन रज़ी अल्लाह ताला ने सारे काफिले को इकट्ठा किया रात को और कहा देखो मैं अपनी खुशी से आप लोगों को ये इजाज़त देता हूँ कि आप इसमें यहाँ से जो वापस जाना चाहे वो चले जाए। ये क्यों कहा था? जब शिमर ने कहा कि हम सुबह इंशाअल्लाह, अल्लाह माफ़ फरमाए, कहा कि हम सुबह आप पर सख्ती करेंगे, आपका पानी रोक देंगे। हमने कहा नहीं, हम वापस जाएंगे, हम आपकी बात नहीं मानेंगे। फैसले हो गए, उसी रात वापसी हो गई। हुसैन रज़ी अल्लाह ताला हो काफिले को लेके वापस चल दिए, चल रहे हैं। सुबह हुई तो जहाँ से चले थे वहीं थे, समझ आई ना बात? सुबह हुई तो वहीं थे, वहाँ हुसैन रज़ी अल्लाह तो समझ गई अब शहादत होगी, ला इलाहा इल्लल्लाह, ये सही मान। तो फिर वहाँ तकरीर की उन्होंने, पहला खुतबा दी कि अब जो चाहे जा सकता है, यहाँ से मैं खुशी से यहाँ भी गोश्त दूंगा, क्या मैं दूंगा, अल्लाह मेरी मर्जी से ये काफिले से गए थे। तो उन्होंने कहा जी हम तो जान नहीं साफ करना है, ये क्या बात कर रहे हैं आप, सर कट जाएगा, आपको नहीं छोड़ेंगे। अल्लाह। उसके बाद वो सिलसिला शुरू हो गया, उन्हें शुरू कर दिया सारा ख़तरनाक मोमेंट है जी। तीर चल रहे हैं, मशकीलें फट रहे हैं, बच्चों को बचाना चाहिए ना, ठीक है ना। अजान का वक्त हो गया, ला इलाहा इल्लल्लाह, ये बात कहनी थी मैंने। सिचुएशन क्या है, बच्चे बिलक रहे हैं, तीर चल रहे हैं, मशकीलें फट रहे हैं, तो मैं भी बेचारे बच्चों को बचा लूँ। नहीं, अजान का वक्त हो गया। कहा शिमर ठहर जा, अजान हो रही है, नमाज होगी। उन्होंने कहा नमाज पढ़े ना पढ़े तलवार फिर भी चलेगी। तो हुसैन रज़ी अल्लाह ने क्या जवाब दिया, सर तू तलवार चला, मैं अपने अल्लाह का हुक्म मानूंगा। अल्लाह अकबर, बच्चों को बचाना चाहिए ना। वो सजदे में चले गए, सब कुछ छोड़ दिया, ये है दीन। वो बता गए हुसैन रज़ी अल्लाह ताला, ये है दीन, नमाज से होगा सारा मामला। तो फिर शिमर को जो उसने गर्दन उड़ाई, तो अल्लाह की नज़र कौन कामयाब हुआ?
جو موقع محل کا عمل کر گیا، جو اللہ کا حکم مان گیا، حالات کو نہیں دیکھا، ہم حالات کو دیکھ کے نماز چھوڑ دیتے ہیں، پھنس گئے آ کے، کرونا آ گیا، اب کرونے کو خود دعوت دے رہے ہیں، اس کی کیا ضرورت؟ جو 5 وقت نماز پڑھے اس کے گھر میں بھی آ کے چھو جائے، ہو ہی نہیں سکتا۔ ہے وہ کر کے اللہ کو راضی۔ یہود کے دربار میں ہے یحییٰ علیہ السلام کو، زکریا علیہ السلام کو، یہود کے دربار میں زکریا علیہ السلام کو آرے سے چیر رہے ہیں، آرے میں اس میں ڈال کے نا درہ کے تنے میں خالی میں، تو آرے سے چیر رہے ہیں۔ تو یہودی کہہ رہے ہیں نبی اب بتاؤ کہاں ہے تمہارا اللہ جس کی تم بات کرتے تھے، کہاں اب تو ہم تمہیں چیر رہے ہیں۔ تو زکریا علیہ السلام نے کیا کہا؟ میں آپ کو یہی تو کہہ رہا ہوں، یہی تو میں آپ کو بتا رہی ہوں، یہی تو وہ میرا اللہ ہے، یہی تو میرا اللہ ہے جو آپ کے ہاتھوں مجھے چرا رہا ہے، یہی تو میں کہہ رہا ہوں، اور یہی تو میرا اللہ جو آپ کے ہاتھوں مجھے چاہیے، میرا اللہ کر رہا ہے۔ چرنا قبول کر لیا، اللہ کی حق پہ قربانی دینے نہیں بولی کیا۔ اس لیے بھائی یہ اتنی بڑی کنفیوژن چل رہی ہے، میں کر دیں گا، میری کاریگری، میری دکانداری، میری یہ سب فارغ اللہ سے ہوتا ہے، اللہ کے غیر سے نہیں ہوتا۔ فجر ظہر مغرب عشاء اس سے ہوتا ہے، اس کے علاوہ ہو ہی نہیں سکتا۔ آج یہ شروع کر کے دو، آج یہ ارادہ کرو، اللہ بارش سے قطرے کی طرح گھر نہیں سٹے گا۔ سبحان اللہ، اس کا یقین ہے، اس کا یقین ہے، اس کا یقین بنانا ہے۔ تنقید نہیں کرنی کسی کو، یاد رکھنا کسی کو تنقید کو وینجے پھنس جاؤ گے نہیں، سارے مسلمان جنتی جان ختم، اور دنیا جتنے سب جنتی جان۔ یہ ہے حضرت درگاہ، میرا وہ دل آپ کا بن جائے تو میری تو رات کو نیندیں اڑ جانی چاہیے، مسلح پہ ہونا چاہیے۔ جس نے ایک نماز چھوڑی گویا اس نے کفر کیا، سرکار فرما رہے ہیں بے وضو کی نماز نہیں ہوتی، جو جان بوجھ کے نماز چھوڑ دے مذہب سے نکل جاتا ہے۔ اب بتاؤ کتنے عزیزوں کا بہن بھائی دوست جو ہمارے ساتھ کھا پیے مذہب سے نکلے ہوئے ہیں، چچا جان تو آیا، جو پپا جان خالو جان، آپ تو مذہب سے نکلے، آپ نماز نہیں پڑھ رہے، کیا پڑھیں گا؟ آنکھ بند ہوگی، مجھے تو ان کے پیر ہی پہ جانا چاہیے، روٹی کھانی چھوڑنی چاہیے مجھے، وہ پتہ کہ یہ تو سارا معاملہ غلط ہو گیا۔ ایک نماز چھوڑ دی، اس نے کفر کیا، دوسری چھوڑی کفر ہو گیا، تیسری کفر ہو گیا، ہے مسلمان، موت کا پتہ ہے، کوئی پتہ موت آ گئی، اللہ معاف کرے، ہے مسلمان، کفر کرتا ہوا چلا گیا، یہ لکھ لیں گے فرشتے۔ وقت بڑا تھوڑا بھائی، اب باتوں کا کام نہیں ہے، اب عمال کا، دعائیں ہو چکی، دین مکر، اب تو خروج ہے، اللہ کے راستے میں نکل کے دین کو سیکھنا ہے، اور کوئی راستہ ہے ہی نہیں بچنے کا، یقین کرو یہی وہ راستے جو بچے بھی تابع ہو جائیں گے۔ نسل جڑی ہے نا بڑی گستاخ ہوئی جا رہی ہے والدین کی، یقین کرو والدین خون کے اثر ہوتے ہیں، وہ بچے ہیں، اس لیے اب بھی راستہ ایک ہی ہے، آپ نے پسنا قبول نکلنا کیسے، یہ بزرگوں نے بتایا، حالات ایسے ہو گئے بچے نہیں مان لے، گھر میں سارے معاملے یہودوں نے سارے کے آگے، اب ان سے نکلنا کیسے، کیسی اچھی بات انہوں نے بتائی، انہیں پہلے مثال دی، یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے، مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا، سمندر کا اندھیرا ہے جی، تو وہاں جا کے یونس علیہ السلام کو کیا دعا مانگی تھی، سب کو پتہ ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت ظالمین۔ وہاں اس سچویشن میں یونس علیہ السلام اللہ کی حمد و ثنا کی، تعریف کی، لا الہ الا انت سبحانک، اے اللہ پاک تیری ذات پاک ہے، انی کنت من الظالمین، میں ظلم کرنے والا، میرے ساتھ مجھ سے ظلم ہوا۔ اوئے اللہ نے کہا اس موقع پہ لوگ واہ ویلا کرتے ہیں، آپ میری تعریف کر، اللہ خوش، اللہ کی تعریف کی، اے مچھلی میرے نبی کو باہر نکال دے، فوراً باہر نکال دیا۔ اب سچویشن وہی ہے، نوعیت بدلی ہے، وہ مچھلی کے پیٹ کے حالات سے ادھر دنیا کے پیٹ کے حالات میں ہر مسلمان پھنس گیا، حالات جدھر جاؤ کہے گا حالات یہی کہے گا اللہ، ہائے ہائے نکلنا کیسے ہے؟ عجیب آسا فرما گئے، جنت کے اعلیٰ مقام میں جگہ تھا، عجیب نے فرمایا 313 بار جو آیت الکریمہ پڑھے گا، 313 بار جو آیت الکریمہ پڑھے گا لا الہ الا اللہ، اور 313 بار جو استغفار کرے گا، سنگل بھی بجن گلا توڑ دے گا۔ اللہ کیسے نہیں حالات بچے دل مانیں گے، اوپر سے مانا اللہ سے، کیونکہ 313 بار کا حذف ہے، کتنا ٹائم لگے گا؟ 100 بار درود شریف کی تسبیح نہیں ہوتی، یہ تو کرنی ہوگی، استغفار کی تسبیح نہیں ہوتی، 100 بار کتنا ٹائم لگتا ہے؟ تیسرا کلمہ یہ تسبیح کرنی ہوگی بھائی، یہ کریں گے تو اللہ کا دھیان سے، یہ بندہ مجھ سے طلب کر رہا ہے، نہیں تو چھوڑ دیں گلا پتہ کر نہیں، بیٹھو مقام بڑھاؤ، دیکھو اللہ تعالیٰ اتنی محنت کر رہے ہیں ہر کام کے لیے، یار جلے اللہ کو کچھ لے آتا ویلا آتا ہے اس لیے حالات امتی کہہ رہے ہیں میرے حالات، کتنے افسوسناک، نہیں ایسا نہیں۔ اس لیے یہ سب باتیں اگر یہ بزرگ اعظم میں نہ بتاتے، آج آپ کے سامنے پھر میں کچھ اور ہی گل کر رہا ہوتا، تو الحمدللہ گھر میں سارا معاملہ اوکے ہو گیا ہے،
سارے بچے حافظ بن گئے, بچیاں 3, 2 عالمہ بن رہی ہے, اور ایک ڈاکٹر بھی بن رہی ہے, ساتھ علماء کا کورس بھی کر رہی ہے جی. چھوٹا بڑا بیٹا رائمنڈ میں 8واں سال ہے, اسے 1 سال آئے گا اس کا عالم بننے میں ماشاءاللہ ہے جی. چھوٹا بیٹا وہ بھی میٹرک میں چلا گیا, تقریباً 8ویں میں چلا گیا, محمد علی ہے جی, وہ بھی حفظ کر کے چلا گیا. سارے حافظ مجھے لگی کو یقین کرو, ہوئے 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 ماشاءاللہ. کوئی تو میں کل پیچھے ہے ہی نہیں, کیونکہ قرآن پڑھ رہے ہیں, یاد کر رہے ہیں, سیکھ رہے ہیں, سکھا رہے ہیں, پڑھ رہے ہیں, انہیں بات ٹائم ہی کوئی نہیں ہے, اور روٹی کھانے کا ٹائم نہیں. سبحان اللہ. یار دیکھو میں یہ دعا کر, یا اللہ سب کے گھر ایسے ہو جائے. آپ سب یہ نہیں کہ میں اپنے خود بڑی انٹرویو کر کے بڑا اپنے آپ نہیں ایسا معاملہ نہیں, یقین کرو یہ کہ یاد دہانی ہے, میں اپنے آپ کو کرا رہا ہوں اور دوسروں کو یہ یاد نہیں کرا رہا ہے جی. تو درد غم تو یہ مسلمان دنیا میں جتنے ہیں نا سارے جسم کی مانند ہے. یہاں تکلیف ہوگی نا تو پورے جسم میں تکلیف ہوگی. پورے جسم کشمیر میں تکلیف مجھے ہونی چاہیے, ایتھوپیا میں, رونگیا میں, فلسطین میں, ہندوستان میں جتنے مسلمان ہیں یہ گھرے ہوئے ہیں, ظالموں نے ان کے قبضہ کیا. یہ لیس ہیں, یہ نہتے ہیں, ان کے لیے دعا نہیں کر سکتا میں, اللہ یہ ظالموں کو ہدایت نہیں ہے تو نصف و مدود کر دے, ان کو ان ظالموں سے نجات کر دے. یہ میں نہیں کہہ سکتا. وہ بچیاں ہماری بہنیں معصوم جو بند ہو چکی ہیں, سوال 2 کتنا ہو گیا, 100 دن ہو گئے, 120 دن ہو گئے, بند نکل نہیں سکتے باہر. گھر گھر تلاشی خطرناک مومنٹ ہے. تو میں نماز پڑھوں گا اللہ کے راستے میں نکل کے, اللہ کے راستے میں نکل کے دعائیں قبول ہوتی ہیں. تو پھر میں دعائیں کروں گا تو اللہ ان کی مدد بھیجے گا نا. میں کہتا ہوں ادھر میں ٹھیک ہوں, مسلمان ہیں, ہمارے مائیں بہن بچے ہیں سارے, اس کا بھی ارادہ کریں کہ ہر نماز میں ان کا ذکر لے کے نام کرنا ہے, دعا کرنی ہے, تاکہ اللہ پاک ان کے لیے بھی مدد فرما, ہم پہ مہربان, ان پہ مہربان, سب کے لیے مہربانی فرما. یہ سلسلہ یقین کرو. اب ہم جہاں بھی جاتے ہیں نا ہر بندے سے ملتے ہیں, سبزی والے سے, گوشت والے سے, پرچون والے سے, سب سے, موٹر مکینک سے, سب کی ہماری یہی دعوت ہوتی ہے, یار نماز شروع کر دے, اللہ کے دین کو سیکھ لے یار. دل لازم ہمارا یہی کام ہے, یقین کرو. یہ اللہ پاک ہم سے کرا رہا ہے, ہمارے دعا کر اللہ اس استقامت ہے, اسے بڑھاتا چلا گیا ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو ہر سال اللہ پاک نے چلے کی ترتیب بھی بنائی ہے ماشاء. ابھی ہم نے جانا تھا لیکن یہ کورونا کی وجہ سے ہمارا چلا تھوڑا رک گیا, لیکن اللہ جو کرتا ہے صحیح کرتا ہے. جی اللہ ہمارا تو یہ ہے. کوئی شک تو یہی آپ جو کام کر رہے ہیں بڑا اچھا کر رہے ہیں. دین کی نسبت سے بھی اس بات کو آگے پہنچانا چاہیے. ویسے دنیا کے لحاظ سے تو ہم بہت کچھ کرتے رہتے ہیں, لیکن اس میں آپ کا بہت حصہ پڑے گا کہ اس نسبت سے کسی نے تو بات شروع کرائی نا, ورنہ سارے کو کتنے ڈرامے کیتے, فلاں ڈرامے ڈائلاگ سناؤ, ہنساؤ, کدوں شروع ہوا ہے, کی کیتا, یہ سارا یہ وہ تو سب کو پتہ ہے بابا جی. یہ ذرا بندہ من کہنا ایک ہی بنی ہے, ایک ہی بنی ہے. میں کہ ہونی تو بنی ہے, پہلے تو ایک ہی بنی ہے کہتے سن کی بنے, کہتے چھوٹے چھوٹے تن دیکھنے سن, چھوٹے ٹی وی تن دیکھنے, چھوٹے نہ نہیں. میں کہ میں چھوٹے چھوٹے کام شروع کرتا تھا شروع, میں بھی تیرے جلد ہی ہوں. وہ بڑا کرے جی تھی بڑے بڑے ہو گئے تو میں کچھ چھوٹے تو شروع کر. الحمدللہ. یہی پیغام دیکھو جو یہ بات کی میں نے ساری, یہ میں نے آپ کے لیے کی, اپنے لیے کی ہے. یقین کرو ہم عمل میں آ جائے گا نا, وہ چیز گھومی دین کو ڈھونڈنے لگے نا, یقین کرو ہر کاری لہرا بہرا ہو جائے گی. تو اس کی بنیاد یہ لا الہ الا اللہ محمد صلی اللہ پڑھتے نماز پڑھتے. بھائی نماز کو نہ چھوڑو, اس کو پکڑ لو, اللہ کا رابطہ کرو, جو آپ چاہو گے اللہ سے مانگو. رات صبح سارا کام ہوا ہوگا, اس کا ارادہ کرتے ہیں انشاءاللہ نماز کو نہیں چھوڑے. اور بہن بھائیوں پیار میں بھی بچے لڑنا نہیں ہے. یہ شیطان لڑاتا ہے, پہلے میں نے کہا سخت لگاتا ہے, چیلوں کی کارگری سنتا ہے, بیوی کی لڑائی پہ خوش ہوتا ہے. میں لڑائی کرا کے آیا ہوں, اس لیے آپ ذرا یعنی عالمانہ زندگی گزارو جاگ جا کے. یہ دیکھو کہ غصے میں تو ذرا بیگم کو کہہ دے تو نرم ہو جائے, میں غصے سے تو ایسے معاملہ کر لے. تو اس لیے یہ بڑا ایک اہم ہے. چھوٹی چھوٹی باتوں میں بڑے بڑے مسئلے بنا دیتے ہیں. وہ وہ میری چیز اینج ہو گئی, وہ چیز پانڈا نہیں چکے, انہیں رکھا نہیں, انہیں کیتا نہیں, ہاں جی میں تو کپڑے ہو تو یہ نہیں. یہ سارا بیگم والدہ مل کے نا بڑا ہاتھ بٹانا گیا. ان شاء اللہ دیکھ لو, اور کو دعا ہی لو, تھی والے کو دعا میں خدمت کرو, بس لے جاؤ گے بادی گھر بیٹھے اللہ بارش کی قطر ہی پھینکے گا. اس کا یہی میرا یہی پیغام کو کہ جو ہمارا مقصد دین ہے اس کو ساتھ لے کے جائے. وقت لگاؤ اللہ کے راستے میں, دین کو سیکھو, لوگوں کو اس کی یادیں نہیں کراتے, آگے نکلتے چلے. انشاءاللہ کپڑوں کی تیاری کرو, لا الہ الا اللہ. ہاں جی جانا وہاں کرو گے انشاءاللہ انشاءاللہ. جزاک اللہ. ماشاءاللہ جی. ساڈے نال سن جی عرفان ہاشمی صاحب, اور تواڈے سامنے ایک او عروج تے جا کے سپر سٹار بن کے تے اتوں ماشاءاللہ میرے واسطے اج بھی میرا خیال ہے ہوں کامیاب سپر سٹار ہے. کیونکہ اللہ نہ ایرانہ ہو گیا, اللہ نہ دوستی ہو گئی, اللہ نہ محبت ہو گئی, تے اللہ رب العزت سانوں تانوں سب نوں اے توفیق عطا فرمائے. اور ساڈی اس ویڈیو تو اگر ایک بندہ بھی
ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ ਦੀਨ ਦੇ ਰਸਤੇ ਤੇ ਚੱਲ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਾਮਯਾਬ ਹਾਂ। ਔਰ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਬਜ਼ਾਤੇ ਖੁਦ ਵੀ ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜ਼ਿਹਨ ਬਣਾਵਾਂਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਸੀਨੀਅਰ ਜਿਹੜੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਐਕਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦੇਖ ਕੇ ਲੇਕਿਨ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਅਸਲ ਚੀਜ਼ ਉਹ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਅਸਲ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਵੇ। ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਪਹਿਚਾਣ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਕਿ ਅਸਲ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਉਸ ਰਸਤੇ ਤੇ ਚੱਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਰਸਤਾ ਸਿਰਾਤ ਮੁਸਤਕੀਮ ਦਾ ਰਸਤਾ ਹੈ, ਉਹ ਰਾਹੀ ਰਸਤਾ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਤਰਫ ਆਨਸ਼ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ। ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਜਨਾਬ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਿਹਤ ਔਰ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਤੇ ਮੈਂ ਚਾਹਾਂਗਾ ਇਰਫਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਇਖਤਤਾਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਦੁਆ ਤੇ ਕੀਤਾ ਜਾਏ, ਦੁਆ ਫਰਮਾਓ ਜ਼ਰਾ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारिकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाह पाक जो को कहा सुना तेरी तौफीक से हुआ, इसमें गलती कोताही होगी माफ़ फरमा दे, हमारे माँ बाप के गिरा गिरा माफ़ फरमा दे। अल्लाह हमसे वो मार करा जिसे तू तेरा नबी राजी हो जाते हैं। जितने साथी यहाँ बैठे हैं इस बस्ती वाले, इनके भी बच्चे बहन भाइयों को दुनिया में भी कामयाबी आहद में भी कामयाबी था, किसी का मुताज ना कर। अल्लाह पाक जितने मुसलमान मुस्लिम घरों में अस्पतालों में बीमार हैं, सेहत याबी वाला कामयाबी वाला मामला था, नमाज वाला मामला था फरमा। अल्लाह मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत था फरमा, ऊपर नीचे दाएं बाएं आगे पीछे से। अल्लाह कश्मीर के मुसलमानों की, रोंगिया के, इथोपिया के, फ़लस्तीन के, हिंदुस्तान के मुसलमानों की जान माल की हिफाजत था। अल्लाह में देर दूर के काम के लिए कबूल, हमारे दिल चाहे ना चाहे हमारे दिलों को मोड़ दे। तेरे सबको मोड़ने वाले हमें कबूल कर ले सर, कबूल कर, हम सबको पूरी उम्मत को कबूल कर ले, पूरी उम्मत को कबूल कर ले। ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु ज़ालिमीन। आमीन आमीन आमीन। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम सज्जणों, बेलियो ਤੇ ਮਿੱਤਰੋ, ਜਿਉਂਦੇ ਤੇ ਵਸਦੇ ਰਹੋ ਜਨਾਬ। ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਆਪਣਾ ਪੰਜਾਬੀ ਚੈਨਲ ABHD TV ਤੇ ਸਤ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ। ਤੇ ਜਨਾਬ ਅਗਰ ਸਾਡਾ ਚੈਨਲ ਪਸੰਦ ਆਏ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ, ਲਾਈਕ ਕਰੋ, ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਤੇ ਜਨਾਬ ਸਾਨੂੰ ਫਾਲੋ ਕਰੋ। ABHD TV ਫੇਸਬੁੱਕ, ABHD TV ਟਵਿੱਟਰ, ABHD TV ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ।